बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब चेयरमैन साहब। सबसे पहले तो मैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान ख़ान और उसकी पूरी टीम को इस बेहतरीन बजट पे मुबारकबाद पेश करता हूँ। बेहतरीन बजट के बारे में अक्सर हुकूमती बेंचों से ये बात होती है, ये दावा होती है कि ये बेहतरीन बजट है, और अपोजिशन से ये इल्ज़ाम होती है कि ये बेहतरीन नहीं है। लेकिन इसका फैसला अवाम करती है, इसका फैसला इकोनॉमिस्ट करते हैं, इसका फैसला जो हर सेक्टर के जो लोग हैं वो करते हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये एक बेहतरीन बजट है। जितनी भी माहिर माशियात है, जितनी भी आवाम के लोग, जितनी भी लोग हैं, सब इस बजट को अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि इस बजट में तरक्याती कामों के लिए 900 अरब रुपए, इसके अलावा इख्तिसास प्रोग्राम के लिए 260 अरब रुपए, करंट डेफिसिट सरप्लस में एक्सपोर्ट 16% उसमें इजाफा, पाकिस्तान में जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो 5 अरब डॉलर से 25 अरब डॉलर तक पहुंच गए। इसके अलावा किसानों के लिए ज़बरदस्त ऐलानात की गई। इसमें हर घराने के लिए तकरीबन 60 लाख घरानों के लिए 5 लाख इंटरेस्ट फ्री कर्जा। इसके अलावा हर घर में हर नौजवान के लिए एक नौजवान के लिए टेक्निकल ट्रेनिंग, और इसी तरह बिजली, आटा, दालें, इस पे तकरीबन 500 अरब का सब्सिडी। तो इस लिहाज से ये एक अवाम दोस्त बजट है और इसमें गरीब लोगों के लिए बहुत ज़्यादा रिलीफ है। जनाब स्पीकर, इस हाउस में हम अक्सर ये सुनते हैं, इस तरफ से अक्सर ये बात आती है कि नए पाकिस्तान में ये हुआ, नए पाकिस्तान में ये हुआ। तो अब मैं थोड़ा सा कंपैरिजन करूंगा कि नए पाकिस्तान और पुराने पाकिस्तान में क्या हो रहा था। पुराने पाकिस्तान में बिजली पैदा करने के लिए IPPs के महंगे कॉन्ट्रैक्ट होते थे, जिसमें किकबैक्स और कमीशन लिया जाता था, जबकि नए पाकिस्तान में 54 साल बाद 10 बड़े डैम बनने जा रही है, जिससे न सिर्फ सस्ती बिजली पैदा होगी बल्कि 80 लाख एकड़ ज़मीन भी ज़र-ए-आब आएगा। और ये मंसूबे इमरान खान अपने किकबैक्स या कमीशन के लिए नहीं, पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल के लिए कर रहे हैं। पुराने पाकिस्तान में हुक्मरान के सर पे भी अगर दर्द होता तो इलाज के लिए लंदन जाते थे, उसमें गरीब का कोई पुरसान हाल नहीं होता था। जबकि नए पाकिस्तान में हर पाकिस्तानी की जेब में 10 लाख का सेहत कार्ड का इंसाफ है, जिससे वो पाकिस्तान के बेहतरीन प्राइवेट हॉस्पिटल में और सरकारी हॉस्पिटल में वो इलाज कर सकते हैं। इसके अलावा पुराने पाकिस्तान में हुक्मरान की इंडस्ट्री तरक्की करती थी, हुक्मरान की स्टील मिल्स वो तरक्की करती थी, जबकि नए पाकिस्तान में आवाम की इंडस्ट्री तरक्की करती है। जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है या स्मॉल इंडस्ट्री है या टेक्सटाइल की इंडस्ट्री है, वो तरक्की करती है। इसके अलावा नए पाकिस्तान में पुराने पाकिस्तान में मजदूर दूर दराज इलाकों से शहरों में फुटपाथ पे खुले आसमान के नीचे गर्मी में और सर्दियों में खुले आसमान के नीचे रात गुजारते थे, जबकि नए पाकिस्तान में उस मजदूर के लिए गर्म बिस्तरा, उसके लिए पानी, उसके लिए खाना दिया जाता है और उसको इज्जत मिलती है। पुराने पाकिस्तान के हुक्मरान से डू मोर का मुतालिबा किया जाता था, जबकि नए पाकिस्तान के हुक्मरान से जब डू मोर की बात होती है तो उसका जवाब होता है एब्सोल्युटली नॉट। ये फर्क है जी। पुराने पाकिस्तान के हुक्मरान के महलात और प्लाजे और मुख्तलिफ दुबई में लंदन में प्लाजे और महलात इनके बनते थे, और नए पाकिस्तान के हुक्मरान गरीब के लिए 50 लाख के घरों की बात करती है और उस पर काम भी शुरू करता है। पुराने पाकिस्तान के हुक्मरान जब मगरबी ताकतों के सामने जाते थे तो उसके हाथ में पर्चियां होती थी और उसके पाँव कांपते थे, जबकि नए पाकिस्तान के हुक्मरान जब मगरबी ताकतों के पास जाते हैं तो ला इलाहा इल्लल्लाह की सदा बुलंद करते हैं, वो खत्म नबूवत की बात करती है, वो नामूस रिसालत की बात करती है,
اور وہ اسلامی فوبیا کی بات کرتے ہیں، وہ ریاست مدینہ کی بات کرتی ہے۔ پرانے پاکستان کے حکمران کے منہ سے ہم نے کبھی ریاست مدینہ کی بات نہیں سنی، ہم نے کبھی اسلامی فوبیا کی بات نہیں سنی، ہم نے کبھی ناموس رسالت کی بات پرانے پاکستان کے حکمرانوں سے نہیں سنی۔ اس کے علاوہ جناب اسپیکر صاحب، میں تھوڑا اپنے حلقے کی طرف بھی وہاں کے کچھ مسائل ہے اس پہ بات کرنا چاہوں گا۔ سب سے پہلا مسئلہ جو بجلی کا ہے، جس کا مین وجہ بھی یہی ہے کہ بجلی مہنگی ہے، جس کی وجہ سے اس مہنگی بجلی کی وجہ سے عوام بل دینے سے بہت زیادہ اس کو تکلیف ہے۔ تو بجلی کی ٹھیک کرنے میں خاص کر میرے حلقے میں پیسکو جو ایک ادارہ ہے اس کی ریفارم کی ضرورت ہے، اس کی کارکردگی پہ سوالیہ نشان ہے۔ وہاں پر میں مانتا ہوں کہ وہاں پہ سٹاف کی کمی ہے، لیکن پیسکو کو بہتر کرنے کے لیے پرائم منسٹر صاحب نے جو 21 ارب کی اناؤنسمنٹ کی تھی، تو اس کو گراؤنڈ میں جلد از جلد اس پہ لگنا چاہیے تاکہ وہاں پہ میٹرائزیشن ہو جائے، وہاں کے ABC کیبل لگ جائے، وہاں کے جو سسٹم ہے وہ اپ گریڈ ہو جائے، جس سے بجلی کا جو لوڈ شیڈنگ کا ایشو ہے میرے حلقے میں اسپیشلی اور خاص کر پیسکو میں ہر جگہ پہ پاکستان میں جو مسئلہ ہے یہ ختم ہو جائے۔ دوسرا، میں شکر گزار ہوں اپنی حکومت کا کہ اس نے شب قدر میں ایک 132 KV گریڈ اسٹیشن منظور کرائی اور انشاءاللہ اس پہ بہت جلد کام بھی شروع ہوگا۔ اس کے علاوہ گیس کی مد میں میرے حلقے میں تقریباً مجھ سے پہلے 15% ایریا میں گیس تھا اور 85% ایریا ایسا تھا جہاں پہ گیس کی پائپ لائنز نہیں تھی۔ الحمدللہ اس گورنمنٹ میں گیس کی پائپ لائننگ پہ کام شروع ہوا ہے، لیکن کچھ جابز نمبر ابھی بھی اس کی منظوری نہیں ہے۔ کائنڈلی اس جابز نمبر پہ کام شروع ہو جائے۔ اور اس کے علاوہ مین ٹرانسمیشن لائن جو چارسدہ کو نوشہرہ سے منظور ہوئی تھی، جو کووڈ کی وجہ سے اور باہر سے کچھ اس کے لیے پائپس وغیرہ امپورٹ کرنا تھی، جس پہ ابھی تک کام شروع نہیں ہوا، تو کائنڈلی اس پہ جلد از جلد کام شروع کی جائے۔ اس کے علاوہ ایجوکیشن کے مد میں میرے حلقے شب قدر میں ہائر ایجوکیشن کے پاس 2400 کنال زمین ہے اور تنگی میں اسلامی یونیورسٹی کے پاس 1000 ایکڑ زمین ہے۔ تو ایک یونیورسٹی کیمپس شب قدر کے لیے اور ایک یونیورسٹی کیمپس تحصیل تنگی کے لیے منظور کی جائے اور اس پہ کام شروع ہو جائے تاکہ وہاں کے نوجوانوں کو اعلیٰ تعلیم نزدیک سے مل سکے۔ اس کے علاوہ روزگار کے لیے ایک انڈسٹریل اسٹیٹ کی ضرورت ہے، وہاں پر ماربلز، کرومائٹ، نیفرائٹ، اس طرح بہت زیادہ معدنیات ہے، تو اس کے لیے ایک انڈسٹریل اسٹیٹ کی ضرورت ہے، بالکل مومن کے اٹیچ جو ایریا ہے اس میں بننا چاہیے۔ اس کے علاوہ زراعت کے شعبے میں یہ حکومت بہت سے اقدامات کر رہے ہیں۔ اس کے میرا حلقہ اسپیشلی ایک ایگریکلچر ایریا ہے، وہاں پہ ہر قسم کی سبزیاں، فروٹس وغیرہ ہوتی ہے، تو اس کے لیے کولڈ سٹوریج کی ضرورت ہے۔ تو ہر تحصیل کے لیے 2 کولڈ سٹوریج منظور کی جائے، سٹوریج منظور کی جائے تاکہ وہاں سے ارزان نرخ پر اور سبزیاں اور فروٹ وغیرہ اس میں سٹور کی جا سکی۔ فارم ٹو مارکیٹ کی ضرورت ہے۔ اریگیشن کے لیے میں نے کچھ سکیم اس کی PC1 PDWP سے بھی کروائی تھی اور DDWP بھی اس پہ ہوا تھا واٹر ریسورسز سے، تو کائنڈلی اس کو PSDP میں شامل کی جائے۔ اس کے علاوہ مومن ڈیم میں جو لینڈ کمپنسیشن کا ایشو ہے، لوکل تھوڑا سا اس میں ایشو ہے، تو کائنڈلی وہاں کے جو وابڈا والے ہے یا ایڈمنسٹریشن ہے تو لوکل وہ ایشو جلد از جلد ختم کی جائے تاکہ لوگوں کو مومن ڈیم کا وہ معاوضہ مل جائے۔ اور اس میں جو وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان نے ترقیاتی پیکج 4.5 ارب کی اناؤنسمنٹ کی تھی، تو کائنڈلی ان لوگوں کی مرضی سے وہ ترقیاتی پیکج ان لوگوں کو دی جائے، نہ کہ وہ پنجاب سے جا کے وہاں پر خود منصوبی شروع کرے، کیونکہ وہ پنجاب سے اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ کہاں پر کس چیز کی زیادہ ضرورت ہے، تو ان لوگوں کی مرضی سے وہ ترقیاتی پیکج وہاں پر لگائی جائے۔ اس کے علاوہ جو بھی رائلٹی وغیرہ ہے اس کا وہ ایشو بھی حل کیے جائے۔ جو قبائلی اضلاع ہے وہاں کے روزگار کے لیے جو بہت زیادہ ضرورت ہے،
स्पेशली मुमंद और बाजौड़, वहाँ पर 2 बॉर्डर है, गोरसल बॉर्डर और नवापास, इन 2 को खोला जाए ताकि वहाँ के कबायली नौजवानों को इससे न सिर्फ मुमंद को बल्कि चारसद्दा को, बाजौड़ और मलकंड, इन लोगों को रोज़गार का, अफगानिस्तान के साथ तिजारत का एक बेहतरीन मौका मिल जाएगा। इसके अलावा एक और बात भी मैं कहना चाहता हूँ, जो अफवाज पाकिस्तान के जवान है जो सरहदों पे दिन रात कुर्बानियाँ देती है, शहादतें देती है, और उसकी वजह से हम इधर सुकून से है, तो उन जो सरहदों पे स्पेशली जो वो एरिया जैसे इंडिया की सरहद पे है या अफगानिस्तान की है, तो उन लोगों के लिए स्पेशल पैकेज वो इसमें शामिल की जाए। जो खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस है, जो वार एंड टेरर में सबसे ज़्यादा शहादतें और कुर्बानियाँ उन लोगों ने दी है, तो जो मराहत पंजाब की पुलिस की मिल रही है, तो वो खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस को भी वो मराहत दी जाए। इसके अलावा एक और इशू जो आजकल जिसकी वजह से गरीब लोग बहुत ज़्यादा तंग थे, गंदम की शार्टेज आई थी, तो इस अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त तो बम्बर गंदम की वो क्रॉप हो गई है, लेकिन मैं ये हमारे जो कंसर्न मिनिस्टर है उसको ये जहन में रखना चाहिए कि आपने जो गंदम लेना है सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं है, अफगानिस्तान के लिए भी ले लें, क्योंकि अक्सर इसी वजह से फिर शार्टेज आ जाती है कि हमारी गंदम अफगानिस्तान स्मगल हो जाती है और फिर इधर शार्टेज आ जाती है। तो दोनों मुल्कों को नज़र में रखिए और दोनों मुल्कों के लिए ज़हीरा जमा कर ले ताकि फिर आइंदा के लिए इस तरह का कोई इशू न आ जाए। आखिर में जनाब स्पीकर, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे मौका दिया और इंशाल्लाह जी, और मुझे नहीं टोका। थैंक यू जी। मोहतरमा शमीम